एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच इसमें है सवाल इसमें एक्टिविटी सुन के याद रखना फिर जवाब देना शाबाश एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बढ़िया सलात वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन लेकर हाजिर हैं प्रोग्राम जिस प्रोग्राम का नाम है एक तीन पाँच प्रोग्राम लेकर एक मरतबा फिर से हाजिर हैं। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हम लेकर आए हैं आपके लिए नई नई इन्फॉर्मेशन से भरपूर प्रोग्राम जिसमें होंगे यूनिक और मालूमाती सेगमेंट्स। इस प्रोग्राम में होंगी दिलचस्प और मज़े की एक्टिविटीज़। तो कभी पूछे जाएंगे आपसे सवालात, मगर उन सवालात का जवाब आप देंगे नंबर्स की सूरत में। किस में देंगे? और कहीं नंबर्स की एक्टिविटी की जाएगी पजल्स के साथ, कहीं आपको नंबर्स के ज़रिए तो कहीं स्क्रीन पर कुछ पिक्चर्स दिखाकर आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। है ना इंटरेस्टिंग प्रोग्राम? तो प्यारे बच्चों और किस्मत के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं प्रोग्राम की जानिब जिस प्रोग्राम का नाम है एक तीन पाँच प्रोग्राम लेकर एक मरतबा फिर से हाजिर हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स जुम्आ के दिन मुझ पर 100 बार दूध पाक पढ़े, जब वो क़यामत के दिन आएगा तो उसके साथ एक ऐसा नूर होगा, अगर वो नूर पूरी मखलूक में भी तकसीम कर दिया जाए तो सबको किफ़ायत करें, यानी सबको काफ़ी हो जाए। माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों और किस्मत के नाज़रीन, हमारे साथ मुदस्सिर भाई भी इस प्रोग्राम में होंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मुदस्सिर भाई, कौन से सेगमेंट की जानिब आप लेके चल रहे हैं हमें? तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, चलते हैं अपने पहले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है तिलावत तर्जमा। एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, तिलावत के लिए हमारे साथ मुसव्विर भाई मौजूद हैं। आइए मुसव्विर भाई की जानिब चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं मुसव्विर भाई? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आज आप हमें कौन सी सूरत की तिलावत सुनाएंगे? सूरह माइदा की चंद आयत की तिलावत सुनाऊंगा इंशाअल्लाह। ये शुरू कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अंज़लना इलैकल किताब बिल हक़्क़ि मुसद्दिक़ल लिमा बैन यदैहि मिनल किताबि व मुहैमिनन अलैहि फहकुम बैनहुम बिमा अंज़लल्लाहु व ला तत्तबि' अहवाअहुम अम्मा जाअका मिनल हक़्क़ लिकुल्लिन जअलना मिनकुम शिरअतन व मिनहाजा वलौ शाअ
واحدة أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون صدق الله العظيم ماشاءاللہ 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 مصور بھائی اللہ پاک آپ کو بار بار محنت نہیں دکھائے۔ بندش ہے کہ ناظرین و پیارے بچوں، آئیے بڑھتے ہیں ترجمہ کنز العرفان کی طرف۔ پیارے بچوں اور بندش ہے کہ ناظرین، جس آیت مبارکہ کی مصور بھائی نے تلاوت فرمائی اس کا ترجمہ کنز العرفان کچھ یوں ہے: اور اے حبیب، ہم نے تمہاری طرف سچی کتاب اتاری جو پہلی کتابوں کی تصدیق فرمانے والی اور ان پر نگہبان ہے تو ان اہل کتاب میں اللہ کے نازل کردہ حکم کے مطابق فیصلہ کرو، اور اے سننے والے، اپنے پاس آیا ہوا حق چھوڑ کر ان کی خواہشوں کی پیروی نہ کرنا۔ ہم نے تم سب کے لیے ایک ایک شریعت اور راستہ بنایا ہے، اور اگر اللہ چاہتا تو تم سب کو ایک ہی امت بنا دیتا، مگر اس نے ایسا نہ کیا تاکہ جو شریعتیں اس نے تمہیں دی ہیں ان میں تمہیں آزمائے، تو نیکیوں کی طرف دوسروں سے آگے بڑھ جاؤ۔ تم سب کو اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہے تو وہ تمہیں بتا دے گا وہ بات جس میں تم جھگڑتے تھے۔ تو پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے کلام۔ 1 3 5 1 3 5 1 3 5۔ تو پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، کلام کے لیے ہمارے ساتھ عبید بھائی موجود ہیں۔ آئیے عبید بھائی کی جانب چلتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں عبید بھائی؟ الحمدللہ علی کل حال، آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ جی، آج آپ ہمیں کون سا کلام سنائیں گے؟ میں آج آپ کو کلام اعلیٰ حضرت مجدہ باد عاصی و شافع شاہ ابرار ہے۔ سبحان اللہ۔ جی شروع کیجیے۔ مجدہ باد عاصی و شافع شاہ ابرار ہے، مجدہ باد عاصی و شافع شاہ ابرار ہے، مجدہ باد عاصی و شافع شاہ ابرار ہے، تہنیت مجرم ذات خدا غفار ہے، تہنیت مجرم ذات خدا غفار ہے، جن کو سوے آسماں پھیلا کے جل تل بر دیے، جن کو سوے آسماں پھیلا کے جل تل بر دیے، صدقہ ان ہاتھوں کا پیارے ہم کو بھی درکار ہے، صدقہ ان ہاتھوں کا پیارے ہم کو بھی درکار ہے، مجدہ باد عاصی و شافع شاہ ابرار ہے، تیرے ہی دامن
रहता पर दो जहाँ का पार है तहनीयत मुझेरी मोजा खुदा पार है गूंज गूंजो तेरे नगमाते रजा से बोसता गूंज गूंजो तेरे नगमाते रजा से बोसता क्यों ना हो किसी फूल के मेरे हद मेवा बिन का है मुर्शिदाबादे आसियो शाफे शहे अबरार है तहनीयत मुजरिमों राते खुदा गफार है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह पाक आपको बार बार मीठा मदीना दिखाए, अल्लाह पाक आपकी आवाज़ में और बरकतें नसीब फरमाए, आमीन। तो चलते हैं अपने अगले सेगमेंट तरफ जिसका नाम है एक सवाल एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच। प्यारे बच्चे और किस्मती के नाज़रीन, सेगमेंट है एक सवाल एक एक्टिविटी। अब होगा कुछ यूँ कि यहाँ पर हमारे साथ दो टीम है, टीम ए और टीम बी। क्या है? टीम ए और टीम ए और टीम बी। प्यारे बच्चे और किस्मती के नाज़रीन, सेगमेंट है एक सवाल एक एक्टिविटी। अब होगा कुछ यूँ कि टीम ए और टीम बी में से टीम ए में से पहले एक मेंबर को बुलाया जाएगा। यहाँ पर चलेंगे स्क्रीन पर नंबर्स। आपने बोलना होगा मदीना। क्या बोलना होगा? मदीना। अब वो नंबर, जो भी नंबर रुका, यहाँ पर आप देख रहे हैं एनवेलप है। अपने अब इस साइड पे देखें क्या है? एनवेलप। अब एनवेलप में से मुदस्सिर भाई निकालेंगे एक सवाल, उसका जवाब आपने बोल के नहीं देना। फिर आप बोलेंगे कैसे देना, इशारों से देना, इशारे करने नहीं आते। नहीं जनाब, यहाँ पर आप देख रहे हैं बोर्ड है, यहाँ पर आपने स्टिक के ज़रिए उस सवाल का जवाब देना है, क्योंकि नंबर बेस्ड होगा तो स्टिक से बनाने में आपको आसानी भी रहेगी। चलें जनाब, बढ़ते हैं किस सेगमेंट की जानिब? एक सवाल एक एक्टिविटी की जानिब। आइए शुरू करते हैं सेगमेंट को। जी, कौन कौन आना चाहेगा एक्टिविटी में? चलें जनाब, किसको बुलाएं? एक काम करते हैं, आप आ जाएं, ठीक है? आप आएँ, माइक ले लें आप। चलें जनाब, आप आ जाएंगे यहाँ पर। और टीम बी में से कौन आना चाहेगा? चलें जनाब, टीम बी में से कौन आना चाहेगा? अब आप मुदस्सिर भाई आप अपनी टीम में से खुद सेलेक्ट कर लें। आप आ जाए। चलें जनाब, नंबर्स प्ले करें ताकि स्टॉप कर सकें नंबर को मदीना बोल कर। चलें भाई। मदीना। चलें जनाब, नंबर रुक जाएगा। मदीना इन्होंने बोल दिया है, किस नंबर पे रुकेगा? चलें जनाब, एक नंबर, पहले नंबर का एनवेलप खुलेगा। जी, सवाल बताइए मुदस्सिर भाई। सवाल ये है कि कलिमा तमजीद किस कलिमे को कहा जाता है? जी जनाब, कलमा तमजीद। अब 6 कलमे तो आपने सुने होंगे, तो उसमें से किस कलमे को कलमा तमजीद कहते हैं? पहले कलमे को। पहले कलमे को। सोच लें जनाब, ये कह रहे हैं पहले कलमे को। अब ऐसे तो बताना नहीं था, बताना कैसे था? स्टिक। भूल गए? स्टिक के ज़रिए। चलें जनाब, आपको लग रहा है पहले नंबर, तो पहले आप बना के आ जाए, 1 बना के आ जाए। चलें जी, आपने क्या जवाब दिया? 1। कंफर्म है आप इस जवाब को लेकर? जी। ये कह रहे हैं जनाब कंफर्म है, कोई चेंजिंग नहीं करनी। अब बढ़ते हैं मुदस्सिर भाई की तरफ। मुदस्सिर भाई, क्या इनका जवाब दुरुस्त है? अल्लाह अकबर, इनका जवाब गलत है। इनका जवाब गलत है। कलमा तमजीद फिर किस कलमे को कहते हैं, ये आप बताएं? तीसरे कलिमे को कहते हैं। तीसरे कलमे को कहते हैं। आपका जवाब गलत है। अब अपनी जगह पर जाएंगे। चलें जनाब, कोई नंबर नहीं मिलेगा। अब आएंगे टीम बी के, और चलें जनाब, नंबर्स प्ले करेंगे टीम बी के मेंबर के लिए। जी, मदीना। इन्होंने बोल दिया कि मदीना, और नंबर निकला गया इनका 2। सवाल ये कि सूरह मुज़म्मिल कुरान पाक के किस पारे में है? सूरह मुज़म्मिल कुरान पाक के किस पारे में है? जी, ये क्या बना रहे हैं? ये तो जब कर लेंगे उसके बाद ही बताएंगे। चलें भाई, कोशिश जारी है। कोशिश जारी है इनकी। चलें जनाब, अब इन्होंने 2 तो बना दिया है, इसके बाद क्या बना रहे हैं?
7. جی چلیں جناب, کیا نام ہے آپ کا؟ پہلے نام تو بتائیں اپنا. हुनैन حنین بھائی کیا بنایا ہے آپ نے؟ 29. سوچ لیں, یہی جواب ہے. जी انہوں نے جواب دیا 29. جی مدثر بھائی, کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ, ماشاء اللہ, آپ اپنی جگہ پر آئیں گے. 29 آپ کا جواب ہو گیا ہے درست. چلیں جناب, ٹیم بی کا ہو گیا 1 پوائنٹ, اور ٹیم اے سے اس بار غلطی ہو گئی تھی. چلیں جناب بڑھیں گے ٹیم اے سے. کون آنا چاہے گا؟ آپ آ جائیں. چلیں بھائی, ٹیم اے کے جو ممبر ہیں ان کی پہلے باری آئے گی. چلیں ان کے لیے نمبرز دکھائیں, اور آپ نے بولنا ہے مدینہ, تو نمبر اسٹاپ ہو جائے گا. جی सुन के याद रखना फिर जवाब देना چلیں بھائی. इसमें है सवाल इसमें मदीना جی مدینہ, اور تیسرا نمبر نکلا ہے ان کا. سوال یہ کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا نام مبارک قرآن پاک میں کتنی بار ذکر ہوا ہے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا نام مبارک قرآن پاک میں کتنی مرتبہ ذکر ہوا ہے؟ جائیں جناب, جو لگتا ہو آپ پھر وہ بنا لیں. جی کیا بنایا ہے آپ نے؟ 12 انہوں نے بنایا ہے 12. جی مدثر بھائی, ان کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ, ماشاء اللہ, اپنی جگہ پر آئیں گے 12, اور جواب درست ہو گیا. چلیں جناب ٹیم بی, اب مدینہ بول کے آپ نے اسٹاپ کرنا ہے. جی मदीना इसमें है सवाल इसमें एक्टिविटी मदीना याद रखना फिर جی जवाब देना 5واں نمبر نکلا ہے ان کے لیے. سوال یہ کہ 2 رکعت والی نماز میں تلاوت کتنی بار کی جاتی ہے؟ چلیں جائیں جناب, اور جواب لے کے آ جائیں. چلیں بھائی, کیا بنایا ہے آپ نے؟ 2 جی انہوں نے بنایا 2. مدثر بھائی کیا کہتے ہیں؟ ان کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ, ماشاء اللہ, اپنی جگہ پر جائیں گے. 2 انہوں نے جواب دیا, اور جواب ان کا ہو گیا ہے درست. پیارے بچے اور کرس بندیشہ کے ناظرین, یہ تھا سیگمنٹ ایک سوال. ایک ایکٹیویٹی. جی پیارے بچے اور کرس بندیشہ کے ناظرین, ایک سوال ایک ایکٹیویٹی ہم نے سیگمنٹ شامل کیا, اور اس سیگمنٹ کے بعد اسکور بورڈ کچھ یوں بتا رہے ہیں کہ ٹیم بی کے ہیں 2 پوائنٹ, اور ٹیم بی کا ہے 1 پوائنٹ. ابھی ٹیم اے پیچھے ہے, ٹیم اے کو کوشش کرنی ہے. آئیے جناب بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی جانب, جس سیگمنٹ کا نام ہے آج کا نمبر. 1 3 5 1 3 5 3 5 پیاری پیاری بچیوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین, اس سیگمنٹ میں ہم آپ کو ایک نمبر دکھائیں گے, اور اس نمبر کے متعلق بہت ہی معلوماتی باتیں بھی بتائیں گے. تو چلے پھر شروع کرتے ہیں ہم اپنا سیگمنٹ, جس سیگمنٹ کا نام ہے آج کا نمبر. آج ہم جو سبق پڑھیں گے وہ سبق ہوگا ایک خاص نمبر کے متعلق, اور وہ نمبر ہے 12 یعنی کہ 12. جی ٹیچر, آج آپ ہمیں نمبر 12 سے ریلیٹڈ کچھ بتانے والی ہیں. جی آج میں آپ کو نمبر 12 سے متعلق بہت انٹرسٹنگ انفارمیشن دوں گی, مگر اس سے پہلے آپ سے ایک سوال پوچھا جائے گا. یہ بتائیں کہ اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کیا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاء اللہ, سبحان اللہ, آپ نے بالکل صحیح جواب دیا ہے. اور اللہ پاک کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ربیع الاول کی 12 تاریخ کو پیر شریف کے دن صبح صادق کے وقت اس دنیا میں تشریف لائے. جی ٹیچر, میں بھی نمبر 12 کے بارے میں ایک بات بتاؤں. جی بتائیں, آپ کیا جانتی ہیں نمبر 12 کے بارے میں؟ ٹیچر, اللہ پاک نے ہم پر 5 نمازیں فرض کی ہیں, جن میں سے ایک نماز ظہر ہے, اور ظہر کی نماز میں ٹوٹل رکعتیں 12 ہیں. سبحان اللہ. پیاری پیاری بچیوں, اب میں آپ کو نمبر 12 سے ریلیٹڈ ایک آخری بات بتاتی ہوں. جی ٹیچر, بتائیں وہ آخری بات کیا ہے؟ پیاری پیاری بچیوں, اللہ پاک کے پیارے نبیوں میں سے ایک نبی ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام. اور بچیوں, حضرت یعقوب علیہ السلام کے ٹوٹل بیٹوں کی تعداد 12 ہیں, جن میں سے ایک بیٹے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام, جو اللہ پاک کے نبی ہیں, اور قرآن پاک کی ایک سورت سورہ یوسف بھی ہے جو حضرت یوسف علیہ السلام کے نام پر ہے. سبحان اللہ. جزاک اللہ. آج نمبر 12 کے بارے میں
हमें काफी नई और इस्लामिक मालूमात सीखने को मिली। प्यारी प्यारी बच्चियों, आप सबने इन बातों को याद भी रखना है और इन बातों को दूसरों से शेयर भी करना है ताकि इल्म दीन दूसरों तक पहुंच सके। जी टीचर, हम इसे जरूर याद भी रखेंगी और दूसरों तक भी पहुंचाएंगी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु। तो प्यारे बच्चे और कृष्णबंदी के नाज़रीन, आपने देखा आज का नंबर, आप लोगों ने देखा? जी हमने देखा। जी प्यारे बच्चे और कृष्णबंदी के नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि आपको नंबर के हवाले से किस तरह की कितनी अच्छी अच्छी मालूमात मिली। आइए बढ़ते हैं अगले सेगमेंट की जानिब, जिस सेगमेंट का नाम है सही तादाद लिखें। 1 3 5 1 3 5 1 3 5 प्यारे बच्चों और कृष्णबंदी के नाज़रीन, सेगमेंट है सही तादाद लिखें। अब टीम ए में से किसी पार्टिसिपेंट को बुलाऊंगा और टीम बी में से किसी को बुलाया जाएगा और उन्होंने आकर, यहाँ पर आप देखे होंगे बोर्ड है, अब उन्होंने ये करना है कि बोर्ड पर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10 सवालात के जवाब लिखे हैं। जिसने जितने जवाब लिखे उसको उतने पॉइंट्स मिलेंगे। चलिए जनाब पढ़ते हैं सवालात की जानिब और सेगमेंट की जानिब सही तादाद लिखे हैं। चलें, कौन आना चाहेगा टीम ए में से? आप आएंगे? आज चलिए भाई, कहाँ पर आ जाएंगे? और इधर आ जाए। जी टीम ई में से कौन आना चाहेगा? आप आ जाए। चलें भाई, मुदस्सिर भाई ने बुला दिया। जी चलें, आपका नाम क्या है? सैयद मोहम्मद मुदस्सिर रज़ा। सैयद मोहम्मद मुदस्सिर रज़ा। जी आपका नाम क्या है? मोहम्मद सिद्दीक। मोहम्मद सिद्दीक। चलें जनाब, सैयद मोहम्मद मुदस्सिर रज़ा तारी और मोहम्मद सिद्दीक के दरमियान ये मुकाबला है। अब देखते हैं कौन ज़्यादा सही जवाब लिखते हैं। चलें जनाब बढ़ेंगे टीम ए और टीम बी की जानिब और इन दोनों के दरमियान मुकाबला होगा। जी मुदस्सिर भाई मार्कर दे दें इनको और फिर ये सवालात के जवाब देंगे। जी चलें, सिद्दीक भाई आपका बोर्ड ये रहा, मुदस्सिर भाई आपका बोर्ड ये रहा। चलें भाई जाए। जी 1 2 3 4, यहाँ पर कहाँ तक पहुँच गए? यहाँ पर 8 तक पहुँच गए। इंशाअल्लाह 9 और इनके तो पूरा हो गया। इसी के सामने थोड़ा सा स्पेस दे देंगे ताकि आप लोग लिख लें। चलें भाई, इन्होंने भी लिख लिए, इन्होंने 10 तक अपनी काउंटिंग पूरी कर ली। जी आप भी लिख दें 6 7 8 9 और ये आखिरी भी लिख लें 10। चलें प्यारे बच्चों और कृष्णबंदी जी के नाज़रीन, ये है सेगमेंट सही तादाद लिखें। अब ये है कि दोनों के लिए सवालात सेम होंगे, मगर कोशिश ये करनी है, कोशिश किया पक्का यही करना है कि मोहम्मद मुदस्सिर भाई आपने अपने बोर्ड की जानिब देखना है और सिद्दीक भाई आपने अपने बोर्ड की जानिब देखना है, ठीक है? और कोशिश ये करें कि किसी बोर्ड की तरफ ना देखें और अगर देख लिया गया, आपको देखता हुआ हमने देख लिया तो फिर आपके नंबर काट लिए जाएंगे। चलें, और तीसरी बात ये थी, आपने अगर 10 सवालात दुरुस्त लिखे तो आपको 1 पॉइंट मिलेगा। सही है? चलें जनाब बढ़ते हैं। अब पहला सवाल मैं करने जा रहा हूँ, दोनों के लिए सेम सवाल है, गौर से सुनना है। बताइए कि रमज़ान की किस तारीख को शब कदर होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं? रमज़ान मुबारक की वो कौन सी तारीख है कि जिस तारीख को शब कदर होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं? अपने बोर्ड की तरफ देखेंगे। चलें जनाब, इन्होंने कर लिया। दूसरा सवाल, बताइए कि काबा शरीफ की दीवार में कितने जन्नती पत्थर फिक्स हैं? जी तीसरा सवाल, नंबरिंग के हिसाब से सफ़र इस्लामी साल का कौन सा महीना है? नंबरिंग के हिसाब से सफ़र इस्लामी साल का कौन सा महीना है? हदीस पाक के मुताबिक जन्नत के कितने दरवाजे खुले हैं? मुहर्रम की किस तारीख को अल्लाह पाक ने आसमान और ज़मीन को पैदा फरमाया? ज़ोहर की नमाज हफ्ते में कितने दिन अदा की जाती है? जी चलें जल्दी लिखेंगे। सवाल नंबर 6 है कि ज़ोहर की नमाज हफ्ते में कितने दिन अदा की जाती है? अगला सवाल, नंबरिंग के हिसाब से असर की नमाज दिन की कौन सी नमाज है? 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने वाले पर अल्लाह पाक की कितनी रहमतें नाजिल होती हैं? 8वां सवाल, और जल्दी करेंगे जनाब। 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने वाले पर अल्लाह पाक की कितनी रहमतें नाजिल होती हैं?
جی جناب، انہوں نے لگا لیا جواب۔ اب بتائیں ان فرض نمازوں کی تعداد بتائیں جن میں امام صاحب بلند آواز سے قرات نہیں کرتے۔ آخری سوال ہے، قرآن پاک میں کتنی بار مسجد کا ذکر آیا ہے؟ قرآن پاک میں کتنی مرتبہ مسجد کا ذکر آیا ہے؟ یہ آخری سوال ہے۔ اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ ٹیم اے اور ٹیم بی دونوں کے سوالات اب یہاں پر اختتام پذیر ہوئے۔ چلیں جناب، یہاں پر سوالات ہوئے ختم، اختتام ہوا سوالات کا۔ اب مدثر بھائی، سید محمد مدثر بھائی آپ بھی یہاں پر آ جائیں، اور صدیق بھائی آپ بھی یہاں پر آ جائیں۔ چلیں بھائی، مدثر بھائی کو مائک دے دیں گے اور وہ مدثر بھائی کو مارکر دے دیں اور مائک آپ لے لیں۔ چلیں جناب، جی ہو گئے سوالات۔ چلیں پہلا سوال میں آپ سے کروں گا، آپ نے جو سوال کا جواب بورڈ پہ لکھا ہے وہی آپ نے بتانا ہے۔ بتائیں کہ رمضان کی کس تاریخ کو شب قدر ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں؟ جی 27۔ آپ نے 27، دونوں نے 27 لکھا، دونوں کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ۔ اگلا سوال بتائیے، کعبہ شریف کی دیوار میں کتنے جنتی پتھر فکس ہیں؟ 1 یعنی ایک، دونوں کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ۔ کعبہ شریف کی دیوار میں ایک جنتی پتھر فکس ہے جس کا نام حجر اسود ہے۔ مسلمان اس جنتی پتھر کو چوم کر اس سے برکتیں حاصل کرتے ہیں۔ چلیں اگلا سوال بتائیے، نمبرنگ کے حساب سے سفر اسلامی سال کا کون سا مہینہ ہے؟ جی دوسرا۔ دونوں نے لکھا دوسرا، اور دونوں کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ۔ بتائیے کہ حدیث پاک کے مطابق جنت کے کتنے دروازے کھلے ہیں؟ 3۔ آپ نے لکھا ہے 3، اور یہاں پر ہو گئی ٹیم بی سے غلطی، کیونکہ حدیث پاک کے مطابق جنت کے ایک دروازہ کھلا ہے۔ چلیں جناب، پیارے بچوں اور کرسمتی کے ناظرین، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جنت کے 8 دروازے ہیں، 7 دروازے بند اور ایک دروازہ سورج کے مغرب سے طلوع ہونے تک توبہ کے لیے کھلا ہوا ہے۔ چلیں اگلا سوال بتائیے کہ محرم کی کس تاریخ کو اللہ پاک نے آسمان و زمین کو پیدا فرمایا؟ 10۔ 10۔ انہوں نے بھی لکھا 10 اور انہوں نے بھی لکھا 10، دونوں کا جواب درست ہے۔ سوال یہ ہے، بتائیے ظہر کی نماز ہفتے میں کتنے دن پڑھتے ہیں؟ 6۔ 7۔ یہاں پر بھی ٹیم بی سے غلطی ہوئی، ظہر کی نماز ہفتے میں 6 دن پڑھی جاتی ہے، ایک دن جمعۃ المبارک کی نماز پڑھی جاتی ہے۔ چلیں جناب، کوئی بات نہیں، غلطی ہو گئی، ٹیم اے نے یہ جواب درست دیا ہے۔ بتائیے نمبرنگ کے حساب سے عصر کی نماز دن کی کون سی نماز ہے؟ 3 یعنی تیسری۔ جی تیسری، اور دونوں کا جواب درست ہے۔ اب یہ بتائیں کہ 10 مرتبہ درود پاک پڑھنے والے پر اللہ پاک کی کتنی رحمتیں نازل ہوتی ہیں؟ 70۔ 1000، دونوں کا جواب غلط ہے۔ اللہ اکبر۔ 10 مرتبہ درود پاک پڑھنے والے پر اللہ پاک کی 100 رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھا، اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اور جو مجھ پر 10 مرتبہ درود پاک پڑھے اللہ پاک اس پر 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اور جو مجھ پر 100 مرتبہ درود پاک پڑھے اللہ پاک اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ دیتا ہے کہ انفاق اور جہنم کی آنکھ سے آزاد ہے، اور قیامت کے دن شہداء کے ساتھ رکھے گا۔ چلیں جناب، اور یہاں پر ایک بات بتا دوں کہ آپ دونوں کا جواب حدیث پاک کے مطابق درست نہیں ہے۔ میں نے آپ کو حدیث پاک بیان کر دی۔ ان فرض نمازوں کی تعداد بتائیں جن میں امام صاحب بلند آواز سے قرات نہیں کرتے؟ 2۔ 2 اور 2، دونوں کا جواب درست ہے۔ آخری سوال، اس سے پہلے ایک بات، پیارے بچوں، روزانہ جن نمازوں کی فرض رکعتوں میں امام صاحب بلند آواز سے قرات نہیں کرتے وہ نمازی یہ ہیں، ظہر اور عصر۔ اگلا سوال بتائیے، قرآن پاک میں کتنی بار مسجد کا ذکر آیا ہے؟ 21۔ انہوں نے لکھا 21، انہوں نے لکھا 1۔ اب میں بتاتا ہوں جواب درست کیا ہے، 21 سے زائد مرتبہ، 21 سے زیادہ بار۔ ٹیم اے کا جواب درست مان لیتے ہیں، اور ٹیم بی سے یہاں پر غلطی ہوئی۔ چلیں جناب، کوئی بات نہیں۔ اب پیارے بچے اور کرسمتی کے ناظرین، ٹیم اے اور ٹیم بی کے درمیان جو مقابلہ رہا اس میں ٹیم بی پہلے راؤنڈ میں ونر رہی، اور ٹیم اے دوسرے راؤنڈ میں ونر رہی، اور یوں آج کا مقابلہ دونوں کے درمیان کیا ہو گیا؟
ٹائی ٹائی ہو کیا ہو گیا ٹائی چلیں جناب پیارے بچے اور کرسمتی شنگ ناظرین آج کا مقابلہ تو یوں برابر رہا. آئیے بڑھتے ہیں عبید بھائی کی جانب اور ان سے ایک اور کلام سن. عبید بھائی آپ کون سا کلام سنانے جا رہے ہیں؟ یا نبی نظر کرم فرمانا. ماشاء اللہ یا نبی نظر کرم فرمانا. جی عبید بھائی. یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی نظر کرم فرمانا حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا زہرا پاپی کے صدقے ہم کو زہرا پاپی کے صدقے ہم کو طیبہ میں بلانا حسنین کے نانا حسنین کے نانا آپ کے در کا ہوں بھکاری آپ ہیں میرے سارے رشتوں ناتوں سے ہے پیارا اپنا ناتا پیارا اپنا ناتا. آپ تو ہیں آپ تو ہیں آپ تو ہیں آقا آپ تو ہیں آقا آپ تو ہیں آقا ہے جن کو آپ تو ہیں آتا ہے جن کو آپ تو ہیں آتا ہے جن کو سب کی لاج نبھانا حسنین کے نانا حسنین کے نانا نانا اے حسنین کے نانا حسنین کے نانا. سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ کیا ہے خوب نظارہ سج گئی ہے سج گئی ہے سج گئی ہے سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا دیکھو عالم سارا ڈھونڈ رہی ہے ڈھونڈ رہی ہے ڈھونڈ رہی ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت بخشش کا بہانہ ہے حسنین کے نانا حسنین کے نانا زہرا پاک کے صدقے ہم کو زہرا پاک کے صدقے ہم کو زہرا پاک کے صدقے ہم کو طیبہ میں بلانا زہرا پاک کے صدقے ہم کو زہرا پاک کے صدقے ہم کو طیبہ میں بلانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی
नबी या नबी या नबी नजर करम फरमाना ऐ हसनैन के नाना ऐ हसनैन के नाना। सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। उबैद भाई बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। प्यारे बच्चे और क्रिसमस के नाज़रीन, ये था आज का हमारा प्रोग्राम 1 3 5। उम्मीद है आपको प्रोग्राम देखकर अच्छा लगा होगा। प्यारे बच्चे और क्रिसमस के नाज़रीन, इसी के साथ हमारे प्रोग्राम 1 3 5 का इख्तिताम तक पहुँचा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट एपिसोड में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, देखते रहिए मदनी चैनल, देखते रहिए किड्स मदनी चैनल। इंशाअल्लाह करीम आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट एपिसोड में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5। इसमें है सवाल, इसमें एक्टिविटी, सुन के याद रखना फिर जवाब देना। शाबाश। 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5। बच्चों का मदनी चैनल।